नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो हालात हाजरा के ज़रिए से हम मुख्तलिफ मामलात से मुत्तलिक आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा देते हैं। जहां हम आपको मुख्तलिफ शोबों के कारकर्दगी के हवाले से बाखबर करा देते हैं, वहीं हम अक्सर बेशतर आपको जानकारी देते हैं उन मसाइल के अजाले के हवाले से जो मसाइल हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आ जाते हैं। तो सोनिया अजुक प्रोग्राम युजनचू, इस आज के प्रोग्राम को हम करेंगे अपने उन एंटरप्रेन्योर्स और इनोवेटर्स के नाम जो एंटरप्रेन्योर्स और इनोवेटर्स अपने फील्ड्स में मुख्तलिफ किस्म की मुआवनत और मुख्तलिफ किस्म की मदद चाहते हैं। चूंकि तयास नाव बूजमुतन इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का दायरे इख्तियार अब सिर्फ पढ़ाने तक नहीं है, बल्कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी का दायरे इख्तियार बढ़ाया गया है। जो हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट है, जो उनकी कोशिशें हैं, और इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक इदारा CIED, सेंटर फॉर इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, अब जम्मू कश्मीर के उन एंटरप्रेन्योर्स को और जम्मू कश्मीर के उन इनोवेटर्स को मदद फराहम करते हैं, उनकी रहनुमाई करते हैं, जिनको मुख्तलिफ मरहलों के दौरान मदद चाहिए, जिनको मुख्तलिफ मरहलों के दौरान गाइडेंस चाहिए। कित के हैकन सैन नव जवान कि यम स्कूलन मज यम यसान यमन के नए नए ख्यालात कि यम जन तिम जो इनोवेटर्स हमारे हैं, जो उनकी इनोवेशंस है, तिमन अगर तिम असल शक्ल दिन, तिमन तथ मज मुआवनत जरूरत, तिमन तथ मज मदद जरूरत, तिमन तथ मज रहनुमाई जरूरत। यह कुछ करे, सरकार ने यह भी सोचा और यह जिम्मेदारी इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के सेंटर फॉर इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट को दी गई। खुसूसी जानकारी होगी आज के हमारे प्रोग्राम में। इसमें बहुत खास होगा एंटरप्रेन्योर्स के लिए, जो हमारे नए एंटरप्रेन्योर्स हैं और जो हमारे इनोवेटर्स हैं। हम आज के प्रोग्राम में वेलकम करना चाहेंगे, हमारे साथ हैं प्रोफेसर परवेज अहमद मीर साहब, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं सेंटर फॉर इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, और इसके अलावा आप डीन स्कूल ऑफ बिजनेस स्टडीज हैं। प्रोफेसर परवेज अहमद मीर साहब, दूरदर्शन न्यूज़ के खुसूसी शो हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। थैंक यू। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं, ये हैं सैयद अब्दुल बासित अंद्राबी साहब, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। जनाब सैयद अब्दुल बासित अंद्राबी साहब, आपका भी इस्तकबाल है हमारे शो में। थैंक यू वेरी मच। चूँकि प्रोफेसर परवेज अहमद मीर साहब, सवालात बहुत सारे हैं जो आपके जहन में भी होंगे, लेकिन मेरे जहन में ये सवाल ज़रूर उभर रहा है। इनकी कई नशस्तिस हमने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कमिश्नर सेक्रेटरी जो इसके हैं जनाब सौरभ भगत जी साहब के साथ भी हमने बहुत सारे इसमें नशस्तें की है, और हमने बाज़ाब्ता कुछ शूज़ के हवाले से बात भी की है। जो हमारे आज के ये इनोवेटर्स हैं और जो हमारे एंटरप्रेन्योर्स हैं, क्या मकसद है इस CIED को वजूद में लाने का, और किस तरह का किरदार अदा कर रहा है CID? प्रोफेसर परवेज अहमद मीर साहब। पहले मैं आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूं, क्योंकि आपने एक मौका दे दिया लोगों से मिलने का जी, तो थैंक यू। तो दूसरी बात, आपने ये कहा कि वाई CIED, इसके पीछे एक सॉर्ट ऑफ हिस्ट्री है कि अगर हम इस वक्त J&K की हालत देखेंगे इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, जी, वो हद से इट इज़ नॉट अप टू द मार्क, इट इज़ जस्ट लाइक अ सुनामी, बिल्कुल राइट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट यूथ। तो उस पर हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर ने एक बार हमें बताया कि वी शुड गिव द ऑल्टरनेटिव। गुड। ऑल्टरनेटिव इन टर्म्स ऑफ, क्योंकि गवर्नमेंट के पास तो जॉब्स नहीं है, ये J&K की बात नहीं है, ये पूरे वर्ल्ड की बात है जी। तो अगर गवर्नमेंट के पास जॉब्स नहीं तो फिर ऑल्टरनेटिव क्या देंगे हम? सही बात। तो उसके पीछे हमने कहा कि हम एक सेंटर बनाएंगे, सेंटर फॉर इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट। तो फॉर्चुनेटली इट वाज इनॉग्रेटेड बाय द ऑनरेबल गवर्नर साहब, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब श्री मनोज सिन्हा जी ऑन 11 मई 2022। तो मैंडेट था हमारा ये
کہ یہاں کے جو بچوں کے دماغ میں یا بچوں کے بلڈ میں کہ ہم کوئی ڈگری لے لیں گے اور ڈگری کے بعد ہم کوئی جاب کریں گے، گورنمنٹ جاب. یہ ایک مائنڈ سیٹ بن چکا تھا. بالکل. اور اس پر ہم نے کام سٹارٹ کیا کہ پہلے ہم ان کا مائنڈ سیٹ چینج کریں گے جی. کہ جاب کے بغیر بھی رزق کمایا جا سکتا ہے اور بہت اچھا رزق کمایا جا سکتا ہے. بالکل صحیح ہے. سو آن دیٹ بیسس دس انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ سینٹر ایز سچ وی کریٹڈ ود دس پرپز کہ ہم اسلامک یونیورسٹی کے محدود کے اندر نہیں کام کریں گے، ہم پورے JNK میں ایک مائنڈ سیٹ چینج کریں گے اپنے بچوں کا. میرا شاید کہنا صحیح ہوا، دائرہ اختیار بڑھ گیا، تو آغاز میں ہی میں نے بتا دیا. تو ایز اے ریزلٹ تو ہم نے یہ سینٹر بنا دیا. تو اب فار لاسٹ آلموسٹ 3 ایئرس ہم بہت کچھ اس کے اندر کام کر رہے ہیں. ماشاء اللہ ان دا لاسٹ 3 ایئرس وی ہیو بین سکسیزفل ان آور، وہ کہتے ہیں نا کہ ایک ڈریم ہے، وہ ڈریم اس میں ہم بہت حد تک سکسیزفل بھی ہوں انشاءاللہ. سید عبدالباسط اندرابی صاحب، چونکہ آپ باضابطہ براہ راست وابستہ ہیں ڈپارٹمنٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ڈپارٹمنٹ جو ابھی تک آج تک ہم دیکھتے ہیں، آج تک انوویشن کے حوالے سے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ نے بہت کچھ کام کیا ہے. اور جو انفیکٹ جو یوتھس ہیں جن کو انوویشن کے میدان میں مدد کی ضرورت ہے، رہنمائی کی ضرورت ہے، تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ڈپارٹمنٹ ایک واحد ڈپارٹمنٹ ہے جو ان کی رہنمائی کرتا آیا ہے، مدد کرتا آیا ہے. آپ کا مینڈیٹ، آپ بحیثیت چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے، جس طرح سے ہم نے ابھی بات کی CIED کی، تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ جس طرح سے ابھی کہا پروفیسر پرویز احمد میر صاحب سے کہ ہمارے ماننیہ جو ہمارے LG صاحب ہیں شری منوج سنہا جی، انہوں نے باضابطہ اس کا افتتاح کیا، اس ڈیولپمنٹ اس پروگرام کو لایا، تو کیا سمجھتے ہیں آپ کس طرح کی سچویشن ابھی آج کی ڈیٹ میں ہمارے سامنے ہے؟ جی پہلے تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ اس ہیئر. تھوڑا بہت ہم آپ کو سیڈ کے بارے میں انفارمیشن دے دیں گے، ہمارے ایکٹیویٹیز اور ہمارے آؤٹ ریچ کے بارے میں. تو جیسے سر نے آلریڈی کہا، یہ ہمارا ایک ڈریم، ایک ویژن تھا کہ ہم لوگوں کو مائنڈ سیٹ ان کا چینج کرتے. جی. تو اس کے اگینسٹ ہم نے پریویس 3 ایئرز میں بہت ساری ایکٹیویٹیز کیے ہیں. جیسے آپ نے آلریڈی کہا، ڈپارٹمنٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا بہت فوکس رہا ہے آن انوویشن اینڈ انٹرپرینورشپ. جو سینٹرل گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے اور جو اسٹیٹ گورنمنٹ، جو UT گورنمنٹ کا JKSTIC ہے، سائنس ٹیکنالوجی اینڈ انوویشن کاؤنسل ہے، جی، ان سب نے ہمیں بہت سپورٹ کیا ہے ان ٹرمز آف آور ایکٹیویٹیز. تو تھوڑا بہت میں آپ کو کہوں گا، جو ہماری انٹرپرینورشپ ایکو سسٹم ہے کمپیئر ٹو دا ریسٹ آف دا کنٹری، اٹ از اسٹل ایٹ اے ویری بیسک اسٹیج. تو ہمارا جو ٹارگیٹ تھا اور جو مشن تھا، اٹ واز مور ڈیفیکلٹ، کیونکہ جیسے پروفیسر پرویز نے بھی کہا، ہمیں یہ مائنڈ سیٹ پہلے چینج کرنا تھا. ابھی بھی ہم اس پہ ہی کام کرتے ہیں کہ یہ مائنڈ سیٹ چینج ہونا چاہیے لوگوں کا، ٹو فرام گیٹنگ جابس اور امپلائمنٹ ٹورڈز بیکمنگ امپلائرس. کیونکہ جب آپ ایک امپلائر بن جاتے ہیں، یو کین امپلائی سو مینی ادر پیپل وتھ دیٹ، بٹ اف یو آر این امپلائی، یو آر اونلی این امپلائی فار یور سیلف. تو اس کے حوالے ہم نے بہت سارے ایکٹیویٹیز کیے ہیں. ہم اویئرنیس پروگرامز کرتے ہیں، ہم آؤٹ ریچ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. ہمارے پاس ڈفرینٹ فیسلٹیز ہیں جو ہم ایسے اسٹارٹ اپس یا انوویٹرز کو پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے آئیڈیا کو انٹو اے فائنل پروٹوٹائپ اور انٹو اے بزنس اسکیلیبل آئیڈیا بنا سکیں. تو آپ یہ بتائیے کہ آپ جس طرح سے آپ نے بتا دیا کہ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ چینج کرنا ہے، تو آپ نے تربیت کی بھی بات کی، اس کی بھی بات کی. ناظرین محترم، بیا سایتن اخ کت ونن، اخ کت آیم برونٛہہ کُن یہ زن ونیُک تانیتھ فرمو پروفیسر پرویز احمد میر صٲبن، سید عبدالباسط اندرابی صٲبن زِ مائنڈ سیٹ چھُ چینج کرُن، تصور میں، خیالات میں تبدیلی لانی ہے. تو وۄنۍ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ پننٮ۪ن خیالاتن منٛز تبدیلی أنِتھ، وۄنۍ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ پننِس اتھ سونچس منٛز تبدیلی أنِتھ؟ تاتھ خٲطرٕ گژھن اسہِ نِش 2 ٹوٗل آسٕنۍ. پہلا ٹول ہمارے پاس توکل کا ہونا چاہیے، یعنی اگر توکل ہم کریں گے، دیکھیں ہمیں ایک ہی چیز کے پیچھے نہیں رہنا ہے. دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ محنت جو ہے، کہتے ہیں کہ محنت جو ہے، اگر انسان محنت کرے، اگر انسان کوشش کرے تو اسے تقدیر بھی بدل سکتی ہے اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی مرضی سے، اس کی حکم سے، اس کے اشارے سے، اس کی خواہش سے. تو یہ چیز ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اپنے ذہن میں صرف ایک چیز نہیں رکھنی ہے کہ ہمیں جی یہ چیز چاہیے تو اسی کے پیچھے ہم دوڑیں گے. لیکن اس سے کیا ہوتا ہے، جب ہم اپنے ذہن میں ایک ہی چیز رکھتے ہیں
تو اس ایک چیز کو رکھنے کے دوران ہمیں بہت ساری بیماریاں جو ہیں، بہت سارے معاملات جو ہیں، بہت سارے مسائل جو ہیں وہ ہمیں جکڑتے ہیں. تو اس کیا کران اچھ مانتے زال ہو والنے یوان اچن تم نیبر ہیکا روزتی حظ. ابھی کل کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے، پتہ چھن پگہ کیا آسہِ. جب کل کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے تو ابھی میں پریشانی کیوں لے لوں گا، اس دن کیا ہوگا اس دن. ہمیں زندگی میں وقت کے ساتھ چلنا ہے، قدم سے قدم ملا کے چلنا ہے. آپ کی اور ہم بڑھنا چاہیں کہ ایک مشورہ ہم نے ان کو دے دیا. یہ بتائیے آپ جس طرح سے پروفیسر پرویز احمد میر صاحب ہم سیڈ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اف وی ول ٹاک اباؤٹ انوویشن اینڈ انٹرپرینیورشپ جیسے ایکو سسٹم ان جے اینڈ کے، تو ایکو سسٹم کے حوالے سے کیا کچھ کیا جا رہا ہے، کس طرح کے انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں، if we will talk about seed. ریگارڈنگ دس ایکو سسٹم، اگر ہم جے اینڈ کے کو کمپیئر کریں گے ریسٹ آف دا گجرات یا اس میں ہم وی آر دا انفینسی لیول، ہم بہت پیچھے ہیں. لیکن جو پچھلے 4 سال سے جو کام ہو رہا ہے جے اینڈ کے میں وتھ ریسپیکٹ ٹو ڈیولپنگ دا ایکو سسٹم آف انوویشن اینڈ انٹرپرینورشپ، اس میں حد سے زیادہ کام ہو رہا ہے. اور دوسری بات، میں اپنے سیڈ کی بات بولوں گا کہ وی آر ڈوئنگ مچ مور دین دیٹ. کہ یہ سوچ لیجئے کہ جسٹ فگر، آئی ول کوٹ اے فگر، ان لاسٹ 3 years وی ہیو گیون کیپیسٹی بلڈنگ پروگرامز ٹو مور دین 30,000 اسٹوڈنٹس. ویری نائس. اینڈ ہماری جو یونیورسٹی کی ٹوٹل جو آبادی ہے وہ 4,500 ہے. تو 4,500 اپنی یونیورسٹی اور باقی 35,000 میں سے آپ یہ لے لیجئے کہ پورے ویلی کہاں کہاں پہ یہ پروگرام ہوئے ہیں؟ اکراس آل دا کالجز، ہائر سیکنڈریز اینڈ ان دا ٹوریزم ڈپارٹمنٹ. یو کین سے کہ JKSTIC ان کے ساتھ بھی کیا ہوا ہے، ہر ایک کے ساتھ ہم نے پروگرامز کیا ہے وتھ ریسپیکٹ ٹو انٹرپرینورشپ. ایسے نہیں آ سکتا ہے، اس کے پیچھے سکل بھی ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی. تو انٹرپرینورشپ ایک پہلو ہے کہ یار آپ انٹرپرینورشپ میں آ جاؤ، خود اپنا روزگار کما لو. دوسری بات ہے اس کے لیے آپ کو سکل ڈیولپمنٹ چاہیے، اور سکل ڈیولپمنٹ کے لیے ہم نے لیبس اسٹیبلش کیے. اینڈ ماشاءاللہ ہمارے فار ایگزامپل اس وقت تقریباً 3 اسکیمیں چل رہی ہے رائٹ ناؤ آپریشنل. ایک تو ہمارا سٹم چلا ہے سکل ٹو انٹرپرائز ماڈل. نارملی سٹم ہم پڑھتے ہیں سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اینڈ میتھمیٹکس، لیکن یہاں پر ہمارا سکل کیا ہے، سٹم مینز سکل ٹو انٹرپرائز ماڈل. یہ ہم نے SIDBI کے ساتھ کیا ہے. SIDBI نے اس کو اسپانسر کیا ہے. وہاں پر ہم نے 30 بچوں کو سلیکٹ کیا ہے، اور وہاں پر ہم نے ان کو بولا کہ آپ کے پاس تھوڑا بہت سکل ہے کسی فیلڈ میں، لیکن ہم آپ کو بزنس سکل ڈیولپ کریں گے. تو اس کے اگینسٹ ماشاءاللہ in the last I can say 7 to 8 months we were able to convert out of 30 students 18 become entrepreneurs. Good. And out of 18 13 are females. ٹوٹل 13 ہی فیمیل تھے اور 13 کے 13 ہی بزنس انٹرپرینورز بن گئے. ہم بات کرنا چاہیں گے آپ سے اس بات کے لیے، ریئیکشن چاہیں گے. آپ کو یاد ہوگا حال ہی میں یہاں پہ SKICC میں ایک بہت بڑا پروگرام ہوا اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. اس میں باضابطہ ان کے پاس جو اسکولز میں، ہائر سیکنڈری اسکولز میں جو انوویٹرز تھے، انفیکٹ باضابطہ نیتی آیوگ کی طرف سے ان کو مدد ملی تھی، باہر سے آئے تھے. تو بہت سارے ہم نے اسٹالز وہاں پہ دیکھے. جب ہم وہاں پہ گئے انوویٹرز ہم نے وہاں پہ دیکھے. کچھ ایسے بھی تھے جیسے یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ بہت سارے ونٹر میں واقعات ہمارے پاس سامنے آ جاتے ہیں کہ رات کو گیس کہیں پہ رہتا ہے تو پھر آکسیجن وغیرہ اس چیز کی پرابلم ہو جاتی ہے. تو ساتھ میں کیا ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹس ایسے نکلے کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، اگر کسی کمرے میں اس طرح کا ایشو ہوتا ہے تو باضابطہ ایک الارمنگ سسٹم جو ہے وہ وہاں پہ رکھا. اگر اس طرح کا کوئی اسٹوڈنٹ ہوگا ان کو آپ کس طرح سے مدد کر سکتے ہیں؟ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کا ریئیکشن. پہلے تو آپ نے یہ گیس وغیرہ کا پرابلم بتایا، اور اس کا جو سلیوشن جس نے بندے نے دے دیا وہ ہمارا ہی اسٹوڈنٹ ہے. تو ہی ہیز کریٹڈ دیٹ الارم سسٹم وتھ ریسپیکٹ ٹو کاربن موناکسائڈ، اور وہ اس کو ہم نے فنڈ کر دیا. لیکن کسی بچے کے پاس اکراس دا ویلی، اکراس دا جے اینڈ کے کسی کے پاس آئیڈیا ہے. ہمارے پاس سکیمز ہے، ہمارے پاس 1-2 سکیمز ہے. ایک تو ہمارے پاس DST ندھی سکیم، جس کے CEO کون سی سکیم؟ DST ندھی سکیم، دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا انوویشن انٹرپرینورشپ. اینڈ آن دیٹ بیسس فار ایگزامپل کسی کے پاس آئیڈیا ہے، اس کو پیسہ چاہیے. نہ تو اسکول اس کو پیسہ دے دے گا، نہ اس کو ماں باپ پیسہ دے دے گا اس آئیڈیا کو کنورٹ کرنے کے لیے ایز اے پروڈکٹ. بالکل. تو اس پروڈکٹ کے اگینسٹ ہم 2 لاکھ سے لے کر 10 لاکھ تک سپورٹ کرتے ہیں. تو ان کو کہاں جانا ہے؟ ہمارے پاس آنا ہے.
डायरेक्टली डायरेक्ट उसके पास कोई यूनिवर्सिटी में आना है, कोई वेबसाइट है, कोई वेबसाइट है, हमारा रोलिंग एडवर्टीजमेंट है थ्रू आउट ईयर. जी अप्लाई करना है, एक दिन हम उनको बुलाएंगे फॉर द प्रेजेंटेशन, और उसके बाद हमारा काम होता है उनको पैसा देना. और दूसरी हमारी एक और स्कीम है, फॉर एग्जांपल ये प्रोटोटाइप बन गया, अब ये बिजनेस बनने वाला है जी और बिजनेस को नेक्स्ट लेवल लेना है, कॉमर्शलाइज करना है, उसके लिए भी तो पैसे चाहिए. बिल्कुल. बहुत सारी स्कीम्स गवर्नमेंट के पास भी है, बैंक्स के पास भी है, लेकिन जो हमारे पास स्कीम है इट इज वन ऑफ द चीपेस्ट और हैसल फ्री. हम 5 लाख से लेकर 50 लाख तक आपको सपोर्ट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू एस्टैब्लिश द फुल फ्लेज्ड बिजनेस. उसमें कोई ये इनको चाहिए इंटरेस्ट वगैरह कुछ क्या? हमारे पास इसके 3 ऑप्शन है. एक होता है ग्रांट इन नीड, जहां पर हम उनसे कुछ नहीं मांगते, पैसा दे दिया, प्रोटोटाइप उसने बना दिया, हम उनसे सिर्फ प्रोटोटाइप ही मांगते हैं एंटरप्रेन्योरशिप के लिए. हाँ, उसको yes. खुद ही अपना प्रोजेक्ट देना है. हाँ, यस. उसके बाद दूसरी बात होता है कि ग्रांट इन एड अगेंस्ट इक्विटी. हमने कुछ पैसा 5 लाख दिए, 10 लाख दिए, उसके अगेंस्ट हम 3% इक्विटी लेते हैं ओके. उस कंपनी में. उसको कोई एलिजिबिलिटी के लिए क्या होना चाहिए? एलिजिबिलिटी के लिए एटलीस्ट एजुकेशन डिग्री नहीं चाहिए. अच्छा. एजुकेशन डिग्री है वेल एंड गुड, एजुकेशन डिग्री नहीं है वो भी. बहुत ही खूब आपने बता दिया, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसमें बहुत बात करने की ज़रूरत है. इनफैक्ट आधे घंटे में तो शायद ये नहीं हो पाएगा. तो आपसे हम बात करना चाहेंगे, अगर हम डीएसटी की बात करेंगे, क्योंकि वैसे तो आप सीईओ है डीएसटी के, तो डेफिनेटली हम चाहेंगे आपसे बिल्कुल डिटेल में डीएसटी के हवाले से किस तरह की इंप्लीमेंटेशन होती है, क्या स्कीम है, क्या फ़वाइद है, आप बताइए. तो थोड़ा बहुत मैं आपको बोलूँगा सीड इन अ नटशेल कि हम क्या करते हैं फॉर एन इनोवेटर. अगर कोई भी पर्सन है जिसके पास कोई भी यूनिक आइडिया है, कोई इनोवेशन है, कोई डिसरप्शन है, किसी प्रोसेस को बेहतर बनाने का कुछ आइडिया है, वो हमारे पास आता है जी. तो हम ब्रॉडली 4 टाइप्स ऑफ सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं. सबसे पहला, अगर वो आइडिया है उसकी फिजिबिलिटी हम टेस्ट करते हैं कि क्या ये सच में आइडिया कल को स्केलेबल है इनटू एन एक्चुअल बिजनेस. बिल्कुल देखना है जरूरी. दैट इज द फर्स्ट सपोर्ट दैट वी प्रोवाइड. दूसरा, अब लेट अस से कोई इनोवेटर आ जाता है, उसके पास अभी आइडिया है और ये स्केलेबल है, बट उसको मेंटरशिप की जरूरत है. मेंटरशिप इन टर्म्स ऑफ से मेरे पास कोई इनोवेटर आ जाता है, वो एक नया टाइप ऑफ सीमेंट कोशिश कर रहा है बनाने के लिए, से वाटर प्रूफिंग सीमेंट का कर रहा है, तो उसको ज़रूरी सिविल इंजीनियरिंग एक्सपर्ट्स की मदद चाहिए. बिल्कुल. जिनके साथ वो डिस्कस कर सके अपनी प्रॉब्लम और कोई गाइड कर सकता है, guide कर रहनुमाई सकता कर सकता है वक्त वक्त पे. तो हमारा जो सीड है सेंटर फॉर इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, ये हमारी यूनिवर्सिटी के सब डिपार्टमेंट्स के साथ कनेक्टेड है. तो ऑटोमेटिकली जब कोई इनोवेटर हमारे साथ जुड़ जाता है, वो इन सब डिपार्टमेंट्स के साथ जुड़ जाता है. तो हमारे पास सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है, उनको जो उनके फैकल्टी मेंबर्स हैं, उनके एक्सपर्ट्स हैं, वो ऑटोमेटिकली एक्सेसिबल बन जाते हैं इस इनोवेटर के लिए. जी. दैट इज द सेकंड सपोर्ट. थर्ड सपोर्ट इज, अब आपके पास आइडिया है, आपको पता है स्केलेबल है, लेकिन अब आपको फैसिलिटीज चाहिए इस आइडिया को एग्जीक्यूट करने के लिए, एक प्रोटोटाइप बनाने. तो उसके लिए आपको स्पेसिफिक इक्विपमेंट चाहिए, लैब फैसिलिटीज चाहिए, वो भी ऑटोमेटिकली आपको मिल जाती हैं जब आप हमारे साथ जी. जुड़ जाते हैं. एंड द फोर्थ थिंग जो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, विच इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट बट इट इज नॉट द मोस्ट इंपॉर्टेंट, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, विच इज फंडिंग. तो हम वो फंडिंग भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि जब कोई इनोवेटर आता है उसके दिमाग में ये होता है ये बहुत रिस्की है, बिल्कुल. मुझे अपना पैसा मत लगाना पड़ेगा, उसको मुझे मदद की जरूरत है, घर उसको से, financial मुझे support की फैमिली जरूरत से, मुझे फ्रेंड से मत लेना बिल्कुल. पड़ेगा. तो वो रिस्क भी हम एलिमिनेट करते हैं. तो इनोवेटर के पास सिर्फ आइडिया होना चाहिए, बाकी सब फैसिलिटीज हम प्रोवाइड करते हैं. बहुत खूब. जैसे प्रोफेसर परवेज ने भी कहा, तो आई एम द सीईओ ऑफ द डीएसटी निधि स्कीम. सो अंडर दिस स्कीम हम किसी भी इनोवेटर को फ्रॉम आइडिया टू प्रोटोटाइप बनाने के लिए between 2 to 10 lakhs as grant against equity देते थे. Is this DST only confined to for these innovators or entrepreneurship only? नहीं, it is for anybody who has an innovative idea and wants to make something different. Okay. तो उनके लिए है. जी. It is not for traditional businesses. कोई आ जाएगा आपके रेगुलर बिजनेस में कि मैं इसमें करना चाहता हूँ, कुछ बनाना चाहता हूँ, दैट्स नॉट पॉसिबल. इट इज फॉर सम काइंड ऑफ चेंज, सम काइंड ऑफ इनोवेशन, सम काइंड ऑफ डिसरप्शन विद इन दैट प्रोसेस. Okay. तो वी सपोर्ट देम फ्रॉम 2 to 10 lakhs एज फंडिंग सपोर्ट. मतलब रूट इसका इनोवेशन है. ट्रू.
रूट अत इनोवेशन नाज़रीन मोहतरम ये ऐसी चीज वजाहत करन कि यम जन एंटरप्रेन्योरशिप कत करान कारखानदारी हज कत करान ये इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट तिम तुलान तिम कारोबार करान तथ वनो पे कारोबार कशर लफ्जन में समझो इथे कन सह गो कारोबार कह नफर दप बह कर बिजनेस बह कर यह कारोबार यह गो अख चीज मगर यह जन वह यह मज इनोवेशन यथ मज कंसेप्शन यथ मज ख्याल कह नौ चीज अन कह बारसस अच्छा सह आइडिया ये निश कर भरपूर तथ मज मदद इस तरह से आप कंटिन्यू कीजिए जो आप बता रहे थे। तो इन अ नटशेल ये हम प्रोवाइड करते हैं, जैसे प्रोफेसर परवेज ने भी कहा, तो आइडियली देयर आर 2-3 स्टेजेस। पहले जब आपका आइडिया से लेकर प्रोटोटाइप तक आपका फर्स्ट स्टेज होता है, जो हम आपको DST निधि स्कीम में कवर करते हैं। जो भी उसके रिलेटेड आपको सपोर्ट चाहिए दैट इज प्रोवाइडेड बाय सीड। अब आफ्टर द प्रोटोटाइप इज इन प्लेस, इसको हम कहते हैं कि अब आपने इसकी टेस्टिंग की, मे बी आपने मार्केट वैलिडेशन की, आपने देखा कि मार्केट में ये एक्सेप्टेबल है या नहीं, फीडबैक आपने लिया मार्केट से कि इसमें क्या बेहतरी होनी चाहिए। सो नाउ यू हैव अ प्रोडक्ट जो आप रेडी है मार्केट में लॉन्च करने के लिए, बट अब आपके पास फंड्स चाहिए टू स्केल दैट अप बिल्कुल सही टू द नेक्स्ट लेवल, ठीक है ना। तो फॉर दैट, स्पेसिफिकली फॉर दैट कि आपके पास ऑलरेडी प्रोडक्ट रेडी है, नाउ यू वांट टू स्केल इट, उसके लिए हमारे पास दूसरी स्कीम है जो DPIIT की SISFS है, स्टार्टअप इंडिया सीड फंड स्कीम। दिस इज अच्छा वो स्कीम भी है जी, दैट इज यहाँ से रूट से अब हम बाहर भी निकल सकते हैं। बिल्कुल करेक्ट। सो उस स्कीम में फ्रॉम 5 lakhs to 50 lakhs हम आपको फंडिंग कर सकते हैं, आइदर इन द फॉर्म ऑफ ग्रांट और इन द फॉर्म ऑफ डेट, ठीक है। तो यू हैव दैट फैसिलिटी ऑल्सो अवेलेबल कि आप इस प्रोडक्ट को अब लॉन्च कर सकते हैं और मार्केट में ला सकते हैं। देखिए, इंक्यूबेशन, सीड इज एन इंक्यूबेशन सेंटर। इंक्यूबेशन का सेंटर का काम होता है, इट इज रिस्ट्रिक्टेड टू सर्टेन फेजेस ऑफ अ बिजनेस। तो हम आइडिएशन, प्रोटोटाइपिंग, लेट्स से एक्सेलरेशन तक हम कर सकते हैं। उसके बियॉन्ड देन इट इज अप टू द बिजनेस कि वो कैसे ग्रो कर लेगा। सही बात। हाँ, नाउ इफ अ पर्सन रीचेस दैट स्टेज कि अब उन्हें बहुत ग्रो किया है, नाउ इट इज बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ एन इंक्यूबेशन सेंटर कि वो सपोर्ट कर लेंगे। देन हमारी जो नेटवर्क्स है, हमारे लिंकेजेस हैं विद डिफरेंट डिपार्टमेंट्स, विद डिफरेंट इंडस्ट्रीज, उनके साथ हम कनेक्ट करते हैं। अच्छा, ये अब सवाल पहुंच रहा है कोलैबोरेशन कहाँ पर आपको है, उसका रिस्पॉन्स आपसे हम चाहेंगे। पत कित मान तो यह प्रोडक्ट दिवान तैयार पत हवाला कर, तो किस तरह से कोलैबोरेशन बहुत सारे हमारे हैं। फॉर एग्जांपल अब ये प्रोडक्ट मार्केट में भी आ गया, लेकिन प्रोडक्ट मार्केट में जब आ गया तो इसकी बाद में इसकी एक्सपेंशन स्ट्रेटजीज होती है, लेकिन एक्सपेंशन स्ट्रेटजीज में हमारे कोलैबोरेशंस इस्तेमाल आ जाते हैं, लाइक DST इन इटसेल्फ, क्योंकि वहाँ पर भी हमारा नेटवर्किंग है। स्टार्टअप इंडिया नेटवर्क सिस्टम जो रिसेंटली महाकुंभ हो गया दिल्ली में, वहाँ पर भी हमारे कनेक्शंस हैं। और उसके अलावा सीड IUST फाउंडेशन, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी को इस वक्त MOUs है मोर देन 2500 इंडस्ट्रीज के साथ। और ये जो एसोसिएशन है, फॉर एग्जांपल आप PhD चैम्बर ऑफ कॉमर्स ले लीजिए, आप CII ले लीजिए, आप KCCI कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स, उनके साथ उनके भी फंक्शंस हो जाते हैं, उनके भी एग्जीबिशंस होते हैं। वहाँ पर हम इन स्टार्टअप्स को प्रमोट करते हैं एज एग्जीबिशन पार्टिसिपेशन। तो वहाँ पर इनकी नेटवर्किंग हो जाती है और वहीं से ये नेक्स्ट लेवल। मैं आपको बीच में रोकना चाहूँगा प्रोफेसर साहब, हमने बहुत सारे इस तरह से, जिस तरह से आपने चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात की या बाकी जितनी भी इतनी एजेंसीज हैं उनसे हमने बात की, हमने इससे पहले बहुत दफ़ा बात की है एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। पत वन तम तथ मज दपोक जन स्टार्ट अप्स दपोक दपोक वो तुम ब्रोह पकान पन्नस बिजनेस मज अथस थप कर पानस पकना, इनको भी ज़रा दिखाइए, इनको भी ज़रा गाइड कीजिए। लेकिन आप उसमें किरदार अदा कर रहे हैं, आपकी और हम बढ़ना चाहेंगे। मुख्तसरन हमारा वक्त इख्तिताम को पहुंचता है और भी हम इस सिलसिले में आगे बात करेंगे। किस तरह का आपका आखिरी मैसेज होगा सईद अब्दुल बासित अंद्रावी साहब? देखिए, जो यहाँ पे इकोसिस्टम इस वक्त अवेलेबल है, जो फैसिलिटीज अवेलेबल है, एवरीथिंग इज अवेलेबल फॉर अ पर्सन जिसके पास पैशन हो, पैशन टू डू समथिंग डिफरेंट। बिल्कुल सही है। बस उतनी ही जरूरत है किसी भी इंडिविजुअल में, बाकी सब स्टेप्स हम कवर कर लेंगे। बहुत खूब सईद अब्दुल बासित साहब। प्रोफेसर परवेज साहब, आपका किस तरह का आखिरी मैसेज रहेगा आज के प्रोग्राम में? बेसिकली इसमें हम तो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, यूनिवर्सिटीज़ काम कर रहे हैं,
with respect to changing the mindset of the students. लेकिन उस चेंज के साथ साथ mindset of the students, parents का भी mindset change होना चाहिए, क्योंकि parents जब एक स्टिमुलाई देता है एक बच्चे को, तो खुद ब खुद चेंज आ जाती है. लेकिन जब बच्चा ये बोलेगा कि मैं एंटरप्रेन्योर बनाऊं और माँ बाप बोलेंगे आप जॉब करो, तो वहाँ पर कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाता है. सही बात. तो यहाँ पर हमें एज ए फैमिली यूनिट चेंज होना चाहिए कि पूरे ग्लोबल लेवल पर क्या हो रहा है और ग्लोबल लेवल पर हमें कैसे चेंज होना है कि ताकि हमारे बच्चे, हमारे यूथ अनएम्प्लॉयड नहीं रहे और दूसरी जगहों पर ये ड्रग्स वगैरह में इन्वॉल्व मत हो जाए. सो ऑन दैट बेसिस दे शुड चेंज विद द टाइम. दैट इज द फाइनल मैसेज फॉर द सैयद अब्दुल बासित अंद्राबी साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया. प्रोफेसर परवेज अहमद मीर साहब, आपने डीडी न्यूज़ श्रीनगर को अपना कीमती वक्त दे दिया. इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की इन काविशों के हवाले से आपने हमारे नाजरीन को बाखबर करा दिया. इनफैक्ट आप, मुझे लगता है, सौगात लेके आए थे आज बहुत कुछ इनोवेटर्स के लिए, एंटरप्रेन्योर्स के लिए. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू. नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. लेकिन चलते चलते आपको यही बताना चाहेंगे, जो हमने वो 2 टूल पहले ही आज के प्रोग्राम में दिए थे, और साथ में आखिर पर जिस तरह से सैयद अब्दुल बासित अंद्राबी साहब ने कहा कि पेशन की ज़रूरत है, यानी जुस्तजू की ज़रूरत है, कोशिश की ज़रूरत है, हिम्मत की ज़रूरत है, हिम्मत मर्दा मदद खुदा. आज के प्रोग्राम में इतना ही. अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात करेंगे. जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ नासिर.